बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, बैंक ऑफ पंजाब की जानिब से कामयाब कारोबार स्कीम का आगाज कर दिया गया है। इस स्कीम के तहत तमाम पाकिस्तानी मर्द खवातीन बिजनेस मकासद के लिए कर्जा ले सकते हैं। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा किन किन मकासद के लिए आपको कर्जा मिल सकता है, कितना कर्जा आप ले सकते हैं, कितनी मुद्दत के लिए आपको कर्जा मिलेगा, किन शरात ज़वाबित के ऊपर आपको ये कर्जा दिया जाएगा, माहाना किस्त आपने कितनी अदा करनी होगी, ये सारी तफसीलात मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप एक चीज नोट कर लें, बैंक ऑफ पंजाब पाकिस्तान के बड़े जो बैंक हैं उनमें से एक है। ठीक है, तो बैंक ऑफ पंजाब की जानिब से कामयाब कारोबार स्कीम इंट्रोड्यूस करवाई गई है, खासकर उन पाकिस्तानियों के लिए, उन पाकिस्तानी मर्द खवातीन के लिए जो बिजनेस कर रहे हैं या फिर अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं, वसी करना चाहते हैं। तो दो किस्म के लोग जो हैं वो कर्जा ले सकते हैं कारोबारी मकासद के लिए। नंबर 1 पे ऐसे तमाम पाकिस्तानी जिनके पास छोटा मोटा कारोबार मौजूद है और वो अपने रोजमर्रा के अखराजात पूरे नहीं कर पा रहे, तो आप रोजमर्रा के अखराजात को पूरा करने के लिए कर्जा ले सकते हैं। ठीक है, जैसे कि कोई बंदा है जिसने नई नई कंपनी लॉन्च की है, अगर आप अपने प्रोडक्ट की मार्केटिंग करना चाहते हैं, उसके लिए आपको पैसों की जरूरत है तो आप पैसे ले सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई ऐसा बंदा है जो कि कारोबार कर रहा है, उसको अपने कारोबार के लिए मशीनरी की जरूरत है, तो आप मशीनरी खरीदने के लिए कर्जा ले सकते हैं। तो इस तरीके के साथ जितने भी छोटे कारोबारी हैं, अगर आप अपने छोटे कारोबार को जो है उसके अखराजात को पूरा नहीं कर पा रहे, आपका जो कारोबार है वो डाउन होता जा रहा है, तो आप अपने कारोबार के जो अखराजात हैं उनको पूरा करने के लिए, अपने कारोबार को मेंटेन करने के लिए, प्रॉफिट में लाने के लिए कर्जा ले सकते हैं। ठीक है, इसके बाद दूसरे नंबर पे ऐसे तमाम पाकिस्तानी जिनके पास पहले से कोई बिजनेस मौजूद है और वो अपने कारोबार को, अपने बिजनेस को बड़ा करना चाहते हैं, एक्सपेंशन करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, तो आप अपने कारोबार को वसी करने के लिए, बढ़ाने के लिए भी कर्जा ले सकते हैं। ठीक है, तो दो किस्म के लोग कर्जा ले सकते हैं जिसकी डिटेल मैंने आपको बता दी है। अब दोस्तों बात करते हैं कितना कर्जा आपको कारोबारी मकासद के लिए मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने बताया है कोई भी सिंगल बंदा ज्यादा से ज्यादा 15 मिलियन रुपीस तक कर्जा ले सकता है। 15 मिलियन रुपीस का मतलब है 1.5 करोड़ रुपए तक आप कर्जा ले सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज आपने नोट कर लेनी है, जब आप बैंक से कर्जे के लिए अप्लाई करेंगे तो बैंक आपकी डिमांड को भी देखेगा और आपके बिजनेस को भी देखेगा कि आपका बिजनेस किस टाइप का है, जितने पैसे आप मांग रहे हैं क्या आपको उतने पैसे की जरूरत भी है या नहीं है। तो ये सारी चीजों को बैंक जो है एनालाइज करेगा, समझेगा और उसके बाद आपके कर्जे की मंजूरी होगी। ठीक है, तो आपने काम ये करना है, जितने पैसों की आपको जरूरत है आपने उतने कर्जे के लिए अप्लाई करना है। ठीक है, बैंक ये भी देखेगा कि जो आपका बिजनेस है जिसके लिए आप कर्जा ले रहे हैं, आप माहाना बेस पे कितनी सेल्स कर रहे हैं, कितना आपको प्रॉफिट आ रहा है, और उस हिसाब से बैंक आपको जो है कर्जा फराहम करेगा। ठीक है ना, तो आप 1 लाख रुपए से 10 लाख रुपए तक भी कर्जा ले सकते हैं, आप 1 लाख से 30 लाख तक भी कर्जा ले सकते हैं, आप 1 लाख से 50 लाख तक भी कर्जा ले सकते हैं, आप 1 लाख से 1 करोड़ तक भी कर्जा ले सकते हैं, आप 1 लाख से 1.5 करोड़ तक ज्यादा से ज्यादा कर्जा ले सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों मैं बार बार बता रहा हूं, आपने अपनी जरूरत को देखना है, अपनी जरूरत के मुताबिक आप कर्जा ले सकते हैं। इसके बाद दोस्तों एक तो यह है कि आप अपने जो बिजनेस है उसके लिए आप कर्जा ले सकते हैं जितना चाहें, और इसके लिए आपको फिर जमानत की जरूरत होगी। आपने अपनी फैमिली में से, अपने दोस्तों में से 2 बंदे गारंटी के तौर पर बैंक को मुहैया करने होंगे। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अगर आप मॉर्गेज फाइनेंस लेना चाहते हैं तो ये ऑप्शन भी आपके पास मौजूद है, यानी जितना भी आप कर्जा लेना चाहते हैं उसके एवज आपको बैंक के पास कोई ना कोई चीज गिरवी रखवानी पड़ेगी। ठीक है, आप जो घर है उसके जो कागजात हैं वो आप बैंक के पास से गिरवी रखवा सकते हैं। ठीक है, इसके बाद अगर आपके पास कोई कमर्शियल प्रॉपर्टी है तो वो उसके कागजात आप बैंक के पास गिरवी रखवा सकते हैं। ठीक है, इसको कहते हैं मॉर्गेज फाइनेंस। मॉर्गेज का मतलब होता है कोई चीज गिरवी रखवाना। ठीक है, तो बैंक आपसे कोई ना कोई चीज के कागजात गिरवी लेगा और उसकी वजह आपको कर्जा जो है फराहम करेगा। ठीक है ना, तो ये चीज आप नोट कर लें। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बहुत सी चीजें हैं जो अभी मैंने आपको बतानी है, आप इनको नोट करते चलिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं कौन कौन से लोग जो है कर्जा ले सकते हैं बैंक ऑफ पंजाब से कामयाब कारोबार स्कीम के तहत। ठीक है, नंबर 1 पे दोस्तों इनकी शर्त ये है कर्जा देने की कि ऐसा बंदा कर्जा ले सकता है जिसको 3 साल का बिजनेस एक्सपीरियंस हो। अगर आप कारोबार कर रहे हैं, अगर आपको उस कारोबार में 3 साल का तजर्बा है तो आप कर्जा ले सकते हैं। नंबर 2 पे आपके पास पाकिस्तान की नेशनलिटी होनी चाहिए, यानी अगर आप पाकिस्तान के अंदर रहते हैं, आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है तो आप कर्जा ले सकते हैं। नंबर 3 पे शर्त यह है कि आपकी एज 25 साल से लेकर 60 साल के दरमियान में होनी चाहिए। नंबर 4 पे दोस्तों इन्होंने कहा है कि आपके पास पाकिस्तान के किसी भी बैंक में बैंक अकाउंट होना जरूरी है जो कि पिछले 1 साल से ऑपरेशनल हो, एक्टिव हो। ठीक है,
اس کے بعد یہ نمبر 5 پہ یہاں پہ انہوں نے ایک اور شرط لگا دی ہے، جو بھی بندہ قرضہ لینا چاہتے ہیں کامیاب کاروبار اسکیم کے تحت، تو یہاں پہ جی بینک آف پنجاب یہ کہتا ہے اگر آپ مورگیج فائنانس لینا چاہتے ہیں یا پھر آپ کوئی سنگل بندہ جو ہے جو کہ ضمانت کے اوپر جو ہے قرضہ لینا چاہتا ہے، تو یہاں پہ انہوں نے شرط لگائی ہے اگر آپ مورگیج فائنانس نہیں بھی لینا چاہتے تو پھر بھی جب آپ قرضہ لیں گے تو آپ سے کم از کم ایک بندہ یا 2 بندے جو ہے گارنٹی کے طور پہ مانگے جائیں گے۔ تو رول کے مطابق بینک جو ہے یہ آپ کو بتائے گا کہ کون سا بندہ آپ کی ضمانت دے سکتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی ایسا بندہ آپ کے خاندان میں سے ضمانت دے گا یا کچھ سرکاری ملازم ہو 18ویں اسکیل کا یا پھر کوئی بزنس مین ہو، ٹھیک ہے، یعنی عام بندہ اس کی ضمانت جو ہے یا اس کی گارنٹی جو ہے بینک قبول نہیں کرے گا، کیونکہ گارنٹی اس لیے لی جاتی ہے کہ کل کو آپ کے پیسے جو ہے بینک کو واپس نہیں کرتے تو جو بندہ گارنٹی دے رہا ہوتا ہے بینک پھر اس کے پاس جاتا ہے، بھائی آپ نے فلاں بندے کی گارنٹی دی تھی لہٰذا وہ بندہ بھاگ گیا ہے تو ہمارے پیسے واپس کرو، ٹھیک ہے نا۔ تو گارنٹی کے طور پہ آپ نے وہ بندے مہیا کرنے ہیں بینک کو جو کہ بینک آپ سے مانگے گا، ٹھیک ہے نا، تو یہ چیز آپ نوٹ کر لیں۔ اس کے بعد دوستو یہاں پہ ابھی ایک چیز اور آپ نوٹ کر لیں، جتنا بھی قرضہ آپ لیں گے بینک آف پنجاب سے، چاہیں تو آپ منتھلی قسط کے ساتھ پیسے واپس کر سکتے ہیں، چاہیں تو آپ 6 مہینے کے بعد قسط ادا کر سکتے ہیں، یہ جو ہے بینک آپ کے ساتھ بیٹھ کے ڈیل کرے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ انہوں نے کہا ہے جی مرک اپ پیمنٹ جو ہے اس میں آپ کو 15 ڈیز کی گریس پیریڈ بھی دیا جائے گا۔ اب گریس پیریڈ کا مطلب کیا ہے دوستو؟ اس میں ہوتا یہ ہے کہ جب آپ قرضہ لے لیتے ہیں اس کے بعد بینک آپ کو کچھ ٹائم دیتا ہے کہ اس ٹائم کے اندر آپ اپنے جو قرضہ آپ نے لیا ہے آپ اس کو سپینڈ کریں اپنے کاروبار کے اوپر، اپنے بزنس کے اوپر، اپنے کاروبار کو پروفٹ میں لائیں، جس مقصد کے لیے آپ نے قرضہ لیا ہے اس مقصد کو پورا کریں، ٹھیک ہے۔ جب آپ نے قرضہ واپس کرنا ہوتا ہے تو بینک آپ کو گریس پیریڈ دیتا ہے، ٹھیک ہے، وہ بینک 15 دن کا آپ کو گریس پیریڈ دے، کوئی 3 مہینے کا دیتا ہے، کوئی 6 مہینے کا، کوئی سال کا، ٹھیک ہے۔ تو اس گریس پیریڈ کے اندر آپ نے کوئی بھی قسط ادا نہیں کرنی ہوتی۔ اس کے بعد رول کے مطابق آپ نے ہر مہینے یا 6 مہینے کے بعد جو بینک آپ کے ساتھ ڈیل کرتا ہے اس کے مطابق آپ نے ماہانہ قسط جو ہے بینک کو ادا کرنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو سیکیورٹی ہے وہ میں نے آپ کو آلریڈی جو ہے چیزیں بتا دی ہیں، آپ نے نوٹ کر لی ہوں گی۔ تو یہ ساری تفصیلات ہے جو کہ میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ اب بینک آف پنجاب نے یہ جو کامیاب کاروبار اسکیم انٹروڈیوس کروائی ہے، اس طرح کی اسکیم 2021 میں کورونا کے دنوں میں بھی بینک آف پنجاب نے جو ہے انٹروڈیوس کروائی تھی تاکہ جو بزنس پاکستان میں ڈاؤن جا رہے ہیں ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کیا جا سکے۔ ابھی دوبارہ سے پھر اس اسکیم کو جو ہے لانچ کیا گیا ہے۔ ایسے تمام پاکستان جو بزنس کرنا چاہتے ہیں یا اپنے بزنس کو بڑا کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، تمام لوگ جو ہے قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب دوستو یہاں پہ ایک چیز رہ گئی تھی جو میں نے آپ کو بتانی ہے، جیسے کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں جتنا چاہے آپ قرضہ لے سکتے ہیں 1 لاکھ سے 1.5 کروڑ کے درمیان میں۔ تو قرضہ آپ نے واپس کتنے وقت میں کرنا ہوگا؟ 10 سال میں آپ نے واپس کرنا ہے، 5 سال میں، کتنے وقت میں آپ نے واپس کرنا ہے؟ تو دوستو اس کا یہاں پہ انہوں نے نہیں لکھا کہ آپ کو ٹرن اوور جو ہے کتنا دیا جائے گا، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ نے بینک کو بتانا ہوگا اپنی ضرورت ہے۔ میں جی 1 لاکھ روپے 10 لاکھ روپے قرضہ لینا چاہتا ہوں اور 1 سال کے لینا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، تو یہ بینک نے آپ کو اس کی ڈیٹیل جو ہے وہ بتانی ہوگی اور اس کے بعد جو ہے آپ کے ساتھ جو بھی ڈیل ہوگی 2 سال کی ہو 1 سال کی ہو اس کے مطابق جو ہے آپ سے کہا جائے گا کہ اتنے وقت میں آپ نے پیسے جو ہے بینک کو واپس کرنے ہوں گے۔ تو یہ اس کی ڈیٹیل ہے، امید کرتا ہوں ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ چکی ہوں گی۔ اگر آپ اس میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ ڈائریکٹ بینک آف پنجاب میں جائیں، وہاں جا کے فارم پر کر کے آپ جمع کروا سکتے ہیں۔